Subscribe now and press the bell icon. किसने बच्चियों को घुंघरू पहनाए? यहूदियों ने आकर। मैं तवाइफों के बाजार भी जाता हूं अल्लाह के फजल से, उन बच्चियों की कहानी सुन के मेरा कलेजा फट जाता। ये तवाइफ बन गई और नचाने वाला वैसे का वैसा साहबी रहा, जिसने घुंघरू पहनाए, जिसने उसकी इज्जत को पैसों पे खरीदा, वो तो वैसे का वैसा साहब है। और जो बिक गई, अपनी गुर्बत की मारी हुई, वो तवाइफ बन गई। किसने इनको तवाइफ बनाया है? किसने इन्हें घुंघरू पहनाए? डिफेंस वालों ने नहीं पहनाए, कराची मुल्तान लाहौर वालों ने नहीं पहनाए, किसने पहनाए हैं? तुम्हारे अंदर हया होता तो किसी गरीब की बेटी को घुंघरू ना बांधने पड़ते, मालदार सखी होते तो किसी गरीब की बच्ची की इज्जत नीलाम न होती। बनी इसराइल में एक नौजवान था, किफल उसका नाम था। मेरे नबी ने किस्सा सुना है तिरमिजी में। वो रोजाना नई लड़की लाता था अपनी अयाशी के लिए। एक रात एक लड़की को लेकर आया, 60 दिनार आज का 30 लाख रुपया है। 60 दिनार आज का 30 लाख रुपया है। एक रात का जब कमरे में आया तो वो लड़की बैठी रो रही थी। तो किफल ने कहा, क्यों रो रही हो? मैं जबरदस्ती तो नहीं लाया। तो उस लड़की ने कहा, किफल मैं इज्जतदार हूं, मेरी इज्जत नीलाम हुई है फकर की वजह से। मैं इज्जतदार, मेरी इज्जत आज नीलाम हुई है फकर की वजह से। जब मालदार लोग गरीबों पे खर्च नहीं करते, गाड़ियों के मॉडल बदलते हैं, हर साल नए प्रोजेक्ट लगाते हैं, तो फिर गरीबों की बेटियां नीलाम हो जाती हैं। किसी को बिठा दो, नून लीग आ जाए, काफ लीग आ जाए, ये नहीं, ऊपर से फैसले आएंगे। वो आएंगे जब मैं और आप अल्लाह से सुलह करेंगे। तो किफल रोने लगा, आंखों में आंसू आ गए। कहा, बहन जिस इज्जत के साथ आई थी उसी इज्जत के साथ वापस चली जा। और मैं बड़ा कुत्ता इंसान हूं, मैं तेरे आंसुओं के तुफैल तौबा करता हूं, या मेरे लिए बख्शिश की दुआ कर दे। और किफल को नहीं पता होने वाला क्या है आगे। वो लड़की घर पहुंची, पीछे किफल बैठा बैठा मर गया। जिस हाल में ये जिंदगी गुजार रहा था, कल इसकी मैयत को कंधा देने कोई ना था, गुस्ल देने कोई ना था, दफन करने कोई ना था। ये ऐसी गलत जिंदगी वाला था। वाह ऐ मेरे रब, देख रहा है तू, सुन रहा। और हम तो मोहम्मद मुस्तफा के उम्मती बैठे। ये तो मूसा अलैहिस्सलाम का उम्मती है और हम तो मोहम्मद मुस्तफा के उम्मती बैठे हुए हैं। मेरे रब काश अपने अल्लाह को भी कहीं ढूंढते, कहीं उसके हबीब की प्यारी जिंदगी ढूंढते। माओ को बुखार चढ़ा हुआ है, कितने ए आए, कितने बी आए, कितने सी आए। ताजरों को बुखार चढ़ा हुआ है, इस साल प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, अगला कब शुरू होगा, अगला कब शुरू होगा। मेरे रब ने अगले दिन जब सुबह हुई और लोग उठे तो उन्होंने देखा तो किफल के दरवाजे पर लिखा हुआ था, बड़ा नूरानी चमकता हुआ, इन्नल्लाह क़द गफ़र लिल किफ़ल। ए लोगों, अल्लाह ने किफल को माफ कर दिया है। इस लिखने का क्या मतलब था कि जाओ कंधा दो, जाओ गुस्ल दो, जाओ कब्र में उतारो, हमने माफ कर दिया। और ये तो अल्लाह के नबी की उम्मत है। अगर अपने मसाइल का हल करना है तो कुरान में ढूंढो, इन्ना हाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती हिया अक़वम। कुरान में ढूंढो, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआन मा हुवा शिफा। कुरान में ढूंढो,
उहकमत आयातुहु थुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। कुरान में ढूंढो वतम्मत कलिमतु रब्बिका सिद्कन व अदला ला मुबद्दिल लिकलिमातिही। कुरान में ढूंढो इन्नहु लक़ौलुन फ़स्ल वमा हुवा बिल हज़्ल। ये मेरे रब का कलाम है, पैगाम है। आओ अपना हाथ छुड़ाकर अल्लाह के हबीब के हाथों में दे दो। मेरे रब ने ऐलान किया, या सूद छोड़ दो या मैं और मेरा रसूल तुम्हारे खिलाफ ऐलान जंग करेंगे। और बड़ी आसानी से कह देते हैं सूद के बगैर फिर तिजारत कैसे चलेगी? या अल्लाह को राजी कर लो या तिजारत चला। अल्लाह का कुरान भी झूठा, अल्लाह भी झूठा, अल्लाह का नबी भी झूठा। चलेगी तिजारत, हिर्स व हवस छोड़ दो। चलेगी तिजारत, झूठ छोड़ दो। चलेगी तिजारत, लालच छोड़ दो। चलेगी तिजारत, तमा छोड़ दो। चलेगी तिजारत, हवस छोड़ दो। चलेगी। अल्लाह सच्चा या मैं सच्चा, मेरा नबी सच्चा या मैं सच्चा। 100 में 100 अफसर रिश्वत लेता हो, जब हर ताकतवर जालिम हो, जहां का गरीब भी जालिम हो, जहां हर मर्द औरत झूठ बोले, जहां हर आदमी दाव लगे तो धोखा देने से बाज ना आए, रेडी वाला भी धोखा देने से बाज नहीं आता। हमारा मजदूर धोखेबाज है कि 8 घंटे का काम 48 घंटे में करता है। हमारा मिस्त्री धोखेबाज है, 1 हफ्ते का काम 1 महीने में करता है। मैं कहां और क्या क्या दिखाऊं। फैसलाबाद फजर की नमाज पढ़ के निकला सैर करने, वापस आया तो एक रेडी वाला नजर आया दूर से, सफेद पगड़ी सफेद दाढ़ी। रेडी वाले आमतौर पर ऐसे नहीं होते, दुनिया के भी गरीब होते हैं, दीन के भी गरीब होते हैं। तो मुझे बड़े प्यारे लगे वो बुजुर्ग। तो मैं जब उनके करीब से गुजरा तो मैंने उनको एक दफा फिर यूं देखा, तो मैंने देखा वैसे रो रहे थे खामोश आंसुओं के साथ, और उनका एक हाथ था रेडी के ऊपर और एक हाथ था पेटी के ऊपर, और ऐसे आंसू गिर रहे थे ऐसे। मैं खड़ा हो गया, मैंने कहा बुजुर्गों खैरियत है, क्यों रो रहे हैं? तो कुछ बोले नहीं। खोल कर कुछ बोले नहीं, पेटी मेरे आगे ऐसे उल्टा दी, सारी रेड़ी पर सेब बिखर गए। जो पहली लेयर थी वो सुथरे सेब थे, नीचे सारे गले हुए सेब थे। ये किसी ताकतवर ने धोखा नहीं दिया, ये एक मजदूर ने धोखा दिया है, एक बाग खरीदने वाले ने धोखा दिया है, जिसने 1,00,000-2 लाख में सेब का बाग खरीदा होगा और उसने अपने गंदे भी निकाले होंगे। हाय हाय हाय। वो कहने लगे बेटा मैं बहुत गरीब हूं। ये जो उन्होंने बहुत पे जोर दिया, या आज भी जब मैं ये किस्सा सुनाता हूं मेरा जख्म ऐसे ताजा हो जाता है कि लगता है वो बहुत का लफ्ज फिर खंजर की तरह मेरे दिल में उतर गया। बेटा मैं बहुत गरीब हूं, मैं सुबह सवेरे मंडी जाता हूं, एक पेटी लाता हूं मौसम के फल की, असर तक वो बिक जाती, फिर मैं अपने बच्चों के लिए ताजा आटा लेके, आज किसी मेरे बच्चों की रोटी मुझसे छीन ली। तुम्हारी पुलिस तुम्हें अमन कैसे देगी? तुम्हारी फौज तुम्हें अमन कैसे देगी? जब तुमने सबने अल्लाह उसके रसूल से बगावत का झंडा उठाया। इन सब बड़े ताजरों ने बैंकों को आबाद किया हुआ है, इनका रोना क्या रो? छोटे छोटे लोगों ने भी सेविंग अकाउंट में पैसे रखे हुए हैं कि हमारे पैसे बढ़ रहे हैं। क्यों नहीं ख्याल आता कि हमने अल्लाह के साथ और उसके रसूल के साथ जंग की हुई? नमाज छोड़ दो अल्लाह नाराज है, शराब पियो अल्लाह नाराज है, रोजा ना रखो अल्लाह नाराज है, ज़कात ना दो अल्लाह नाराज, ये तो छोटे गुनाह। काफिर मुशरिक अल्लाह नाराज है, लेकिन
لیکن اس دھرتی پر صرف ایک گناہ ہے. اللہ کے واسطے میری سنو. عقیل نے بڑے بڑے لوگ بھی بلائے ہوں گے, اللہ کے واسطے میری بات سنو, میری فریاد سنو. میں کوئی پیشہ ور خطیب نہیں ہوں, میں عقیل کے پیسوں پہ یہاں نہیں آیا ہوں. میری سنو. میرا رب کہتا ہے یا سود چھوڑ دو یا پھر میں اور میرا رسول تمہارے خلاف جنگ کریں گے. جس کے پاس 4 پیسے زیادہ آتے وہ بینک بنا کے بیٹھ جاتا, بینک خرید لے. پہلے اللہ سے صلح تو کرو. کہتے ہو چوریاں ہیں, ڈاکے ہیں, وہ بھی ہمارے اپنے ہیں. واللہ میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں, بد دعا نہیں کرتا ہوں, دعا کرتا ہوں. چونکہ اگر یہ اس حال میں مر گئے تو بڑی خوفناک جہنم میں جائیں گے, اور یہ میرے نبی کے امتی ہیں. نہ انہیں اللہ کے نبی کا دیدار نصیب ہوگا, نہ اللہ کا دیدار نصیب ہوگا. اور جہنم کی آگ اس سے الگ ہے. یا تو اللہ کی جہنم کو جا کے پانی سے بجھا دو, قصہ ہی مکا دو, اور اللہ کی جنت کو آگ لگا دو, جزا سزا کا تصور مٹا دو, اور اتنے طاقتور بن جاؤ کہ آج تم لوگوں کی گردنیں اتارتے ہو تو کل جب ملک الموت تمہاری روح کھینچنے کے لیے آئے تو اس کو بھی کلاشنکوف مار دینا اور اس کے بھی سامنے کھڑے ہو کے دکھا دینا. یا اتنی طاقت پیدا کرو کہ جب تمہیں اٹھا کے قبر میں لے جا رہے ہوں تو جانے سے انکار کر دینا, اڑ جانا, میں نہیں جانتا لال و زور. یا منکر نکیر سے ٹکر لے کے دکھاؤ, یا اللہ کے سامنے قیامت کے دن اڑ کے دکھاؤ, یا یہ کرتوت کر کے میرے نبی کا سامنا کر کے. ہم کیسی امت ہیں جس کے لاڈلوں کے سر ذبح کٹ گئے. ارے بکرے کو ذبح کرتے ہوئے بھی رحم آ جاتا ہے. اپنی قربانی کے جانور کے سر پہ کھڑا ہونا مستحب ہے. میں نہیں کھڑا ہو سکتا, مجھے میرا دل گھبرانے لگتا ہے. اور پیچھے مڑ کے دیکھو 61 ہجری میں حسین کا سر گلا کاٹا جا رہا ہے, ذبح کیا جا رہا ہے بکرے کی طرح. اس کے معصوم عبداللہ کو ذبح کیا جا رہا ہے, اس کے علی کو ذبح کیا جا رہا ہے, اے حسن کے قاسم کو ذبح کیا جا رہا ہے, اور حسین کا کٹا سر ابن زیاد کے سامنے وہ منہ پہ چھڑیاں مار رہا ہے. اور ابو برزہ اسلمی کھڑے ہو کے فرماتے ہیں بدبخت یہ چھڑی ان ہونٹوں سے ہٹ, میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا, ان ہونٹوں کے غصے لیے. اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ جنت بھی ہے جہنم بھی ہے. آؤ آج مل کے اللہ کی دوزخ کو بجھا دیں اور اللہ کی جنت کو آگ لگا دیں, اور منکر نکیر اور اسرائیل کو بھی کلاشنکوف سے اڑا دیں. پھر جاؤ جو مرضی عزتیں لوٹو, قتل کرو, بندے اٹھاؤ, سود کھاؤ, نوکروں کو مارو, نوکروں کو گالیاں دو. ہر گھر میں نوکر بے عزت نہیں ہو رہے, ہر گھر میں نوکرانیاں بے عزت نہیں ہو رہی. بیگم سے چائے کی پیالی نہیں پورا سیٹ ٹوٹ جائے تو صرف اتنا کہتے اوہ سیٹ ٹوٹ گیا, اور نوکرانی سے پیالی ٹوٹ جائے تو اس کی عزت اتار کر اس کے ہاتھ میں پکڑا دی جاتی ہے. اپنے ہاتھوں سے گاڑی لگ جائے تو بس اوہ گاڑی لگ گئی, ڈرائیور کے ہاتھوں گاڑی لگ جائے تو اس کی عزت اس کے ہاتھ میں پکڑا دی جاتی. کیا یہ ظلم ہر گھر میں نہیں ہو رہا؟ ملازم کو وقت کے تنخواہ نہیں دیتے, کیا یہ ظلم ہر گھر میں نہیں ہو رہا؟ 2-2 لاکھ کا سوٹ پہن کر 35-35 لاکھ کی گھڑی پہنتے ہیں, اور غریب کا اپنا نوکر آ جائے میرا بچہ بیمار ہے پیسے دے دیں. تمہیں پتہ آج کل بڑا مندہ ہے, کوئی پیسے ہیں کوئی نہیں. کیا یہ نہیں ہو رہا؟ جب یہ ہو رہا ہے تو پھر پہلے میں اپنے آپ کو اور آپ کو خطاب کر کے کہتا ہوں آؤ مل کر توبہ کریں, آؤ اللہ کے دربار میں توبہ کریں, اللہ سے صلح کریں, اعلان جنگ اللہ سے. اور کہتے ہو حکومت والوں سے امن لاؤ, یہ امن لا سکتے ہیں؟ ہمارے جیسے کمزور ہیں.
پولیس امن لا سکتی؟ سارے پاکستان کی پولیس 6-7 لاکھ 8 لاکھ 10 لاکھ، سارے پاکستان کی فوج 7-8 لاکھ، یہ کیا کر سکتے ہیں؟ ہاں اسے بلاؤ جو سوتا نہیں، اسے بلاؤ جو اونگتا نہیں، اسے بلاؤ جو ڈرتا نہیں، اسے بلاؤ جو دبتا نہیں، اسے بلاؤ جو گھبراتا نہیں، اسے بلاؤ جس کے لشکر کی حد نہیں، جس کی ذات کی حد نہیں، جس کی طاقت کی حد نہیں، جس کے خزانوں کی حد نہیں، جس کی قوت کی حد نہیں، جس کے ملک کی حد نہیں، جس کی شاہی کی حد نہیں، جس کی کبریائی کی حد نہیں، جس کی عظمت کی حد نہیں، جس کی ہیبت کی حد نہیں، جس کے لشکروں کی حد نہیں، جس کے جاہ و جلال کو زوال نہیں، جس کی ذات کو موت نہیں، جس کی ذات کو حاجت ضرورت نہیں۔ وہ کون ہے؟ وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ رحمان ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ رحیم ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ الملک القدوس ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ السلام المؤمن المہیمن ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ العزیز الجبار المتکبر۔ وہ کون ہے؟ وہ ہے جو تمہاری شارخ سے زیادہ قریب ہے، اور اسی کو ہم ننگے ہوئے کھڑے ہیں۔